जनाब मोअज़्ज़िज़ इंग्लिश लाइन्स मेंबरान, अस्सलाम वालेकुम। आज का ये दिन मेरे 22 साल के लाइन्स के सफ़र का एक दिन है। जब मैंने लाइन्स क्लब को ज्वाइन किया था दूसरे तीसरे साल में ही मुझे खूबसूरत इलेक्शन देखने को मिला ख्वाजा ज़फ़र इक़बाल साहब। उस वक्त मैंने सोचा भी ना था कि अल्लाह ताला इस कदर मेरे पे मेहरबान होगा कि एक दिन मैं भी इस बीजेपी सीट के लिए नामजद किया जाऊंगा और यहाँ पहुँचूंगा। मैं अपने परवरदिगार और आप सब लोगों का बहुत दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आप लोगों ने मुझे इस काबिल समझा और उस परवरदिगार ने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं यहाँ तक आ सकूँ। मेरा ये सफ़र मेरे क्लब से शुरू होता है। मेरी उम्र का आधे से ज़्यादा हिस्सा मैंने अपने एक मेंबरान के साथ गुजारा। मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे बुजुर्ग, मेरे साथी, ये सब यही लोग। मेरे घर की कोई खुशी, कोई गम, कोई बात इन लोगों के साथ। इससे आगे निकल के मुझे एक और वसी खानदान मिला, वो है मेरी डिस्ट्रिक्ट, जहाँ मुझे खालिद जमील साहब मिले, जिन्होंने 2 साल मेरी इस कदर खूबसूरती से रहनुमाई की कि मैं इस मकाम पे और इतने खूबसूरत तरीके से पहुंचा कि जिसका मुझे खुद नहीं है। मेरे हर सीनियर, हर मेंबर, हर दोस्त इतना शफीक और मेहरबान रहा मेरे साथ कि मुझे आज यहाँ खड़े होकर यकीन नहीं आ रहा कि मैं इतनी आसानी से और इतने प्यार के साथ आप लोगों ने जितनी मोहब्बत दी शायद उसका हकदार नहीं था, लेकिन आपकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। एक सबसे खूबसूरत शख्स जो पिछले 2 साल मेरी जिंदगी में आया और मैं समझता हूँ कि मुझे यहाँ पहुँचाने में मेरे साथ यहाँ तक उसके जो बातें, उसकी मशवरे, उसकी हर चीज़ इतने काम आई और आगे भी मैं दुआ करता हूँ अल्लाह से कि इसका साथ मेरे साथ रहे और ये इसी तरह मुझे अपने मशवरों से, अपनी मोहब्बत से काम लेके चलता है। उस शख्स का नाम है नसीमुल रहीम। बहुत से लोगों का शुक्रिया, मेरे घर वालों का, मेरे वालिदैन मेरे लायंस क्लब से बड़े मुखालिफ हैं, लेकिन वो जब मैं उन्हें बताता हूँ कि ये कर रहा हूँ तो वो खुश भी हो जाते हैं। आज तो नहीं है यहाँ बैठे हुए, शाम को इंशाअल्लाह अगर उसकी वालिदा की सेहत ठीक नहीं है अगर वही तो जरूर आएंगे। मैं आखिर में सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग मुझे हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू शेख साहब। अब तशरीफ लाते हैं मुल्तान से आए हुए हमारे दोस्त, इंतहाई कम को हैं, कम बात करते हैं, शर्मीले हैं, हर वाइस डिस्ट्रिक्ट गवर्नर तक हैं, लाइन साहिब रहीम साहब। Janaab District Governor and at-table dignitaries, past district governors, rather mere Moses past district governors, dear fellow lions, Assalamu alaikum. सबसे पहले तो मैं अपने रब्बुल इज़्ज़त का बेइंतहा मशकूर हूँ और उसका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे आज दूसरी दफ़ा आप लोगों ने यह अमल किया और उसकी वजह से ये मेरी अमल आप लोगों से मिला। आपका एतमाद मुझे दूसरी दफ़ा मिला है और मैं कोशिश करूँगा कि इस एतमाद पर पूरा हो। अगर इस स्टेज पर, इस जगह पर खड़े होकर मैं खालिद जमील का शुक्रिया अदा नहीं करता तो बहुत ही कमजोरी होगी। और जिस अंदाज से उन्होंने ये सारा आज का प्रोग्राम निभाया है, रादर पूरा साल निभाया है, आई वॉन्ट टू गिव हिम अ वेरी गुड क्लैप।
میری کوشش ہوگی کہ آپ کو نو کا ووٹ نہیں ملے گا. تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیسے ہوگا. اور اٹس پاسبل کہ تمام لوگ ایک ہی طرح کا سوچنا شروع کر دیں. ظاہر ہے زندگی میں لوگوں کو سوچنے کا اور سمجھنے کا اور دیکھنے کا اپنا اختیار حاصل ہے. یہ سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ تمام لوگ 100-125 لوگ ایک ہی طرح ایک دن میں ایک ہی وقت پر کیسے سوچیں گے. آج پتہ لگا کہ انہوں نے یہ بھی کمال کر دیا. So you are highly congratulated sir. آپ نے یہ بہت اچھا کام کیا. وہ جو بعد میں نو کی پالیٹکس ہے، میں تھوڑا سا بات اپنی جو میں نے بات کرنی تھی میں اس سے تھوڑا سا مختلف بات کر رہا ہوں. وہ جو بات کی نو کی پالیٹکس ہوتی تھی وہ ختم ہو گئی ہمارے ڈسٹرکٹ. یہ ڈسٹرکٹ ایک پھول کی مانند ہے اور میں کوشش کروں گا کہ اس اسکول کو جس طرح آج یہ قائم ہوا ہے اسی طرح قائم کریں. اس کے اندر یہ ہارمنی، فیلوشپ اور سیلف ریسپیکٹ کے جو معاملات ڈیولپ ہوئے ہیں، میری کوشش ہوگی کہ میں ان تمام چیزوں کو اسی طرح لے کر آگے چلوں. اور کیا ہی خوبصورت علامہ اقبال نے کہا کہ ایک بھی پتی اگر کم ہو تو وہ گل ہی نہیں، جو خزاں نادیدہ ہو بلبل وہ بلبل ہی نہیں. تو میری کوشش ہوگی کہ اس پھول کو، ان تمام پتیوں کو جس میں فیصل آباد، لاہور اور ملتان کی ایک بہت بڑی بڑی پتیاں ہیں، ہم اسی طرح کمبائن کر کے رکھیں اور اسی خوشبو کو اسی طرح تر و تازہ رکھیں. یہاں پر میں مبارکباد دیتا ہوں اپنے ڈسٹرکٹ گورنر الیکٹ محمد اظہر چودھری. آج تک میں ہمیشہ محمد اعظم چودھری کہتا رہا اور بہت سارے لوگ کہتے رہے کیونکہ وہ اعظم چودھری اتنے زیادہ ہمارے ساتھ ہیں اور اتنا اچھا انہوں نے کام کیا ہے کہ وہ زبان سے اترتے ہی نہیں. لیکن آج اگر میں نے آج دوبارہ یہ گا، میں نے پہلی دفعہ آپ کا نام لیا ہے اور صحیح لیا ہے محمد اظہر چودھری. بالکل ضروری ہے اور آپ یقین کیجئے کہ یہ اس ضرورت جس کی آپ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اس کی وجہ سے نہیں، ایک بھائی ہونے کی حیثیت سے اور آپ کا چھوٹا بھائی ہونے کی حیثیت سے، پروٹوکول کے لحاظ سے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے تمام ٹارگٹس کو اور آپ کا یہ جو سلوگن ہے پاتھ ٹو ہیپینس، اس پاتھ کو ضرور آپ کے ساتھ مل کر تلاش کریں گے اور اس پاتھ پر ہیپینس کو اجاگر کریں گے. میں یہاں پر لوئن ابراہیم ہمارے فرسٹ وائس ڈسٹرکٹ گورنر کو مبارکباد دیتا ہوں. اللہ کرے وہ فرسٹ بھی ہو کہ ہمارے ساتھ وہ شامل ہوئے. ایک ہماری شخصیت اور جیسا ان کو دیکھ رہے ہیں ہمیں مکمل امید ہے کہ یہ اپنی اسٹرانگ لیڈرشپ کے ساتھ ہمارے ساتھ ایک بہت اچھا اضافہ ہو. The last but not least, I would like to thank especially to the leadership of the district. میں شاید ساروں کا نام یہاں پر نہ لے سکوں کیونکہ وقت کا تھوڑا سا تقاضا ہے، لیکن فیصل آباد، لاہور اور ملتان یہ تمام لیڈرشپ جو اس خوبصورت گلدستے کو، اس خوبصورت پھول کو آج اس اسٹیج پر لانے میں جنہوں نے اپنی گوناگون مصروفیت میں سے ٹائم نکال کر اس کام کو آگے بڑھایا، میں ان تمام لوگوں کا تہہ دل سے، آپ یقین کیجئے میں آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں، یہ لفاظی نہیں ہے، میں تہہ دل سے آپ سب کا شکریہ کرتا ہوں.